बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। पीटीआई के लिए कुछ अच्छी ख़बरें हैं और कुछ मुल्क के हालात जो हैं कि वो बड़ी बुरी सूरत हाल का सामना कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत के अंदर जिस संजीदगी का मुज़ाहरा किया जाना चाहिए था वो संजीदगी नज़र नहीं आ रही। अच्छी खबरें ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दो रहनुमाओं शहजाद अकबर और अली नवाज़ के भाई जो हैं वो गुज़श्ता चंद हफ्तों से लापता थे। उन्हें उनके घर से सिक्योरिटी फोर्सेस पुलिस की वर्दी में मलबूस अफराद ने गिरफ़्तार किया था, लेकिन उन कानून नाफिज करने वाले इदारों ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कहा कि उन्होंने गिरफ़्तार नहीं किया। तो ये तस्वर किया जा रहा था कि पुलिस या रेंजर की वर्दी में कुछ नामालूम अफराद ने उनको अगवा कर लिया है। अब वो अपने घर वापस आ चुके हैं। सोशल मीडिया के ऊपर उनकी अनाउंसमेंट सामने आई है कि वो बखैर और आफियत अपने घर वापस आ चुके हैं, लेकिन इमरान रियाज खान अभी तक वापस नहीं आ सके और ना ही उनकी कुछ इतलात है। लाहौर हाई कोर्ट के अंदर उनका मामला अभी भी ज़ेर इल्तवा है, लेकिन कोई सूरत हाल दिखाई नहीं दे रही। लेकिन दूसरी जानिब कुछ इस किस्म की इतलात भी हैं कि जिनसे मुल्क के अंदर मज़ीद बिगाड़ की स्मेल फील हो रही है। इस वक्त बिजली के बिलों को लेकर पूरे पाकिस्तान के अंदर आवाम सड़कों पर है। बहुत सी जगहों के ऊपर जलाओ घेराव के वाक़यात पेश आए, बिजली के बिल चलाए गए, एहतजाज हो रहा है, हड़तालें हो रही हैं, मसाजिद से मिंबर से ऐलानात किए जा रहे हैं कि बिजली की कीमतों में कमी की जाए, नहीं तो हड़ताल की जाएगी, मुजाहरे किए जाएंगे, बिल अदा नहीं किए जाएंगे। इसी तरह ताजर तंजीमें जो है पाकिस्तान भर की, चैम्बर ऑफ कॉमर्स, सनतकार, ताजर, इन्होंने 29 अगस्त को मुल्क भर में एहतजाज करने का ऐलान किया है। और अगर बिलों के ऊपर रिलीफ ना दिया गया और हुकूमत ने कोई कंक्रीट कदम ना उठाया तो फिर 2 सितंबर को मुल्क भर में पहिया-जाम हड़ताल की जाएगी। ये अनाउंसमेंट की गई है। पहिया-जाम तो पाकिस्तान के अंदर शायद अभी मुमकिन नहीं है, लेकिन जो बड़े बड़े तिजारती मराकज़ हैं वो और इंडस्ट्रियल एरिया जो है वो ज़रूर बंद होंगे। और एक दिन के अंदर पाकिस्तान में अगर कारोबार बंद हो जाए तो न सिर्फ अरबों रुपए की बरामदात मुतासर होती हैं, बल्कि इतना ही कहीं ज़्यादा जो है कि वो टैक्स की मद में पाकिस्तान को और आमदन की मद में पाकिस्तान को नुकसान होता है। एक तरफ ये हालात है और दूसरी तरफ निगरान वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इतवार को छुट्टी का दिन था, लेकिन इसके बावजूद इजलास हुआ। लेकिन इजलास जो है कि वो बग़ैर किसी ठोस नतीजे के ख़त्म हो गया। मज़ीद 48 घंटे वज़ारत तवानाई को दिए गए हैं कि वो काबिल अमल तजावीज़ पेश करें कि किस तरह से आवाम को रिलीफ दिया जा सकता है और पाकिस्तान की जो इकनॉमिक सिचुएशन है उसके ऊपर भी मनफी असरात मुरतब ना हों। लेकिन वज़ारत तवानाई के पास ऐसा कोई प्लान नहीं है। गुज़श्ता रोज़ उन्होंने इस्लामाबाद के अंदर सीनियर जर्नलिस्टों, एंकर पर्सनस को एक ब्रीफिंग दी जो ऑफ द रिकॉर्ड ब्रीफिंग थी, उसमें मैं भी शरीक था। उसके अंदर वो बिल्कुल खाली हाथ दिखाई देते थे और खाली ज़हन दिखाई देते थे। उनका कहना था कि उनके पास इसके अलावा कोई और चारागार नहीं है। अगर जर्नलिस्टों के पास या किसी के पास कोई तजवीज़ है तो वो दे दें, हम प्राइम मिनिस्टर के सामने रखेंगे। ये जिस वजारत का आलम हो वो प्राइम मिनिस्टर को क्या जो है कि वो रिलीफ पैकेज फराम करेगी। इस वक्त सूरत हाल ये है कि पूरे मुल्क के अंदर आवाम सड़कों पर हैं और कुछ जगहों के ऊपर जमात इस्लामी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों की गिरफ्तारी की जा रही है। बाकी सियासी जमातों को खुली छूट है कि वो मुजाहरे करें या जो भी करें, उनके बारे में कुछ नहीं होगा। बाज़ लोगों का ये ख्याल है कि इस वक्त निगरान हुकूमत के जो प्राइम मिनिस्टर को ज़हन के अंदर शायद कुछ ऐसी चीज़ डाली की गई है कि अगर आप देर बा ये हुकूमत कायम रखना चाहते हैं तो मुल्क में हालात को बिगड़ने दिया जाए। हालात बिगड़ेंगे तो कहा जाएगा अमन व अमान का मसला है, हालात बिगड़ेंगे तो कहा जाएगा जी कि माशी इमरजेंसी लगाई जा सकती है और माशी इमरजेंसी लगाकर अमन व अमान का जवाब बनाकर इलेक्शन को 90 दिन से आगे कहीं ज़्यादा किया जा सकता है। ये कुछ लोगों के ज़हनों में ये मामला चल रहे हैं और इसलिए कहा जा रहा है कि जी कि इस वक्त निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ जो है कि वो परवेज़ मुशर्रफ के नक्शे कदम पर चलने की कोशिश कर रहे हैं। परवेज़ मुशर्रफ ने भी पाकिस्तान में नवंबर 2007 में इमरजेंसी प्लस लगाई थी, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और आला अदालतों के जजों को घरों में नज़रबंद किया गया था। सिर्फ उन जजों को नज़रबंद किया गया था जो जनरल मुशर्रफ की वर्दी समेत इलेक्शन लड़ने की मुखालफत कर रहे थे। तो उस वक़्त भी आइन को मुअत्तल किया गया था, आइन शिकनी की गई थी और वही वो केस था जिसमें मुशर्रफ को स्पेशल कोर्ट के ज़रिए सज़ा भी दी गई थी, लेकिन उस सज़ा पर अमल नहीं हो सका। वो मुल्क से फ़रार हो गए थे और तमाम उम्र फिर बैरून मुल्क गुजारी और जब उनका इंतकाल हुआ तो फिर एक पूरे एजाज़ के साथ उनको वापस वतन लाकर दफनाया गया। तो ये मामलात इस वक्त भी
پاکستان میں جو طاقتور حلقے ہیں ان کے ذہنوں کے اندر ہیں، اور وہ نگران وزیر اعظم کی بھی ذہن میں یہ پیوند کاری کر رہے ہیں کہ حالات کو خراب ہونے دیا جائے، اور جتنے حالات خراب ہوں گے اتنے ہی الیکشن کو آگے لے جانے میں مدد ملے گی۔ لیکن اس وقت اعلیٰ عدلیہ جو ہے کہ وہ کافی متحرک دکھائی دیتی ہے، اگرچہ ابھی پریکٹیکلی سپریم کورٹ کے اندر پٹیشنز فائل ہوئی ہیں، ان کے اوپر کوئی پریکٹیکلی ابھی ہمیں اقدامات نظر نہیں آئے، لیکن بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ اگلے ایک ہفتے کے اندر اندر اس کے اوپر کچھ نہ کچھ ایکشن ہو سکتا ہے۔ جو 90 دن سے آگے الیکشن کو لے جانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان ایک بڑی رکاوٹ بن سکتی ہے اور ایک بڑا فیصلہ آ سکتا ہے۔ تو ان حالات کے اندر اٹک جیل کے اندر بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، اور ہم نے گزشتہ روز بھی آپ کو بتایا تھا کہ اٹک جیل میں عمران خان سے تفتیش کی گئی۔ عمران خان سے ان 2 دنوں کے اندر 2 بڑی اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ ایک ان کے وکیل لطیف کھوسہ کی ملاقات ہوئی تھی، جس کا احوال انہوں نے خود بھی کچھ بیان کیا، اور دوسرا معاملہ جو ہے کہ وہ JIT 9 مئی سمیت جو متعلق کیسز تھے متعدد، ان کی تفتیش بھی کی گئی ہے۔ اور اس سارے معاملے کے اندر سائفر کا بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ تحقیقات کی گئی ہیں۔ تو عمران خان نے ان JITs کو جو 9 مئی سے متعلق تھی، اس کو تو بڑا صاف صاف جواب دیا کہ وہ 9 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے سے ان کو اغوا کیا گیا تھا، غیر قانونی گرفتاری کی گئی تھی، اس کو سپریم کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی پھر غیر قانونی قرار دیا، اور اس کے بعد وہ 2 دن تک جو ہے کہ وہ ریاست کی تحویل میں تھے، نہ ان کے پاس فون تھا، نہ کوئی رابطہ تھا۔ تو اس لیے یہ کہنا کہ 9 مئی کے واقعات میں انہوں نے اکسایا کسی کو، یہ سراسر جھوٹ اور الزام ہے، اور اگر کوئی ایسی بات کرتا ہے تو وہ جھوٹ پر مبنی ہے۔ یہ انہوں نے بڑا 2 ٹوک واضح بیان دیا۔ پھر ان کو یہ کہا گیا کہ آپ نے ایسے شواہد موجود ہیں کہ آپ نے پہلے سے ہی لوگوں کو کہہ رکھا تھا، اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو ایسے شواہد ہیں تو عدالت میں پیش کر دیجئے۔ یہ معاملہ جو ہے کہ انہوں نے بالکل اس کو مسترد کر دیا، اور سائفر کے حوالے سے بھی انہوں نے بڑا 2 ٹوک موقف اختیار کیا تھا، اور کہا تھا کہ وہ فارن آفس کے اندر موجود ہے، وہ پرائم منسٹر آفس کے اندر موجود ہے۔ اگر پرائم منسٹر آفس میں موجود نہ ہوتا تو پھر شہباز شریف کی زیر صدارت نیشنل سیکورٹی کونسل کی جو دوسری میٹنگ ہوئی، اس میں پھر کس سائفر کے اوپر بات کی گئی، کس سائفر کی جو پریزنٹیشن دی گئی، وہ پھر کیا معاملہ تھا، تو اس لیے اس کو بھی انہوں نے مسترد کر دیا۔ لیکن سب سے دلچسپ معاملہ جو ہے کہ وہ لطیف کھوسہ کی ملاقات کیا، اور اس ملاقات کا درمیان جو ہے کہ سپرنٹینڈنٹ جیل نے وہاں پہ اپنا ایک اہلکار بھی بٹھا دیا تھا، اور اس پہ لطیف کھوسہ اور وہاں پہ ان اہلکار کے درمیان اور پھر بعد میں جیلر کے درمیان بڑی تلخ کلامی گرما گرمی بھی ہوئی، اور لطیف کھوسہ نے بڑے سخت جملے بھی ادا کیے، اور انہوں نے بیسیکلی ان کے پیچھے جو ہینڈلرز ہیں سپرنٹینڈنٹ جیل کے بھی، لطیف کھوسہ کا خیال ہے کہ وہ سب کچھ اپنی مرضی سے نہیں کر رہا، جو کچھ وہاں پر ہو رہا ہے یہ سب کا سب جو ہے کہ پیچھے سے وہی کر رہے ہیں جو اس وقت پورے ملک کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ تو اس لیے انہوں نے ان کے بارے میں بڑے سخت جملے کہے۔ جو یہ اہلکار تھا وہ کچھ دیر وہاں بیٹھا عمران خان اور لطیف کھوسہ کے درمیان، لیکن پھر جب لطیف کھوسہ نے تھوڑی سختی کی تو وہ اٹھ کے وہاں سے چلا گیا، اور پھر جیلر کو کہا گیا، اور جیلر فوری طور کے اوپر وہاں پر پہنچے۔ انہوں نے کچھ وضاحتیں دینے کی کوشش بھی کی، لیکن معاملہ جو ہے کہ وہ ٹھنڈا نہیں ہوا۔ پھر وہ معذرت کرتے ہوئے وہاں سے چلے گئے، اپنے اہلکار کو لے گئے۔ لیکن یہ کس کو نہیں معلوم کہ اگر وزیر اعظم ہاؤس ایوان صدر تک جو ہے کہ وہاں پہ بگنگ کی جاتی ہے، ان کے ٹیلی فون ٹیپ کیے جاتے ہیں، تو ایک اٹک جیل، اور اٹک جیل میں بھی سپرنٹینڈنٹ جیل کا آفس جہاں پہ عمران خان لطیف کھوسہ سے ملاقات کر رہے ہیں، وہاں پہ کون سی پرائیویسی ہوگی؟ وہاں پہ یقیناً ڈبنگ ہوئی ہوگی، لیکن ایک بندہ بٹھا کر ایک وہاں پہ ماحول بنانا، سین بنانا، یہ کوشش کی گئی تھی، اور وہ سب کچھ ہوا۔ لیکن اس وقت سب سے اہم معاملہ جو ہے کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے اندر پیر کے روز 28 اگست کو 12 بجے جو ہے کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہونی ہے، اور اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر سماعت ہونی ہے۔ عمران خان کو توشہ خانہ کیس کے اندر ریلیف ملتا ہے نہیں ملتا، اس کا فیصلہ ہونا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھا جائے گا کہ کیا ان کو دیگر تمام مقدمات میں حفاظتی ضمانت ملے گی نہیں ملے گی، اور کیا آلریڈی سائفر یا 9 مئی کے مقدمات میں عمران خان کی گرفتاری ڈالی جا چکی ہے یا نہیں ڈالی جا سکی۔ یہ چیزیں کل کلیئر ہوں گی، اور اس کے بعد مزید کچھ سمت واضح ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ لیکن ایک رائے یہ بھی ہے کہ ملک کے اندر جو اس وقت ہجانی کیفیت ہے، عوام سڑکوں پر ہے، بہت سے لوگ اس وقت اسلام آباد راولپنڈی میں طاقتور حلقوں کو یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ فوری طور کے اوپر معاملات کو صلح جوئی کی طرف لے جایا جائے، اور اس میں جتنی بھی پاپولر لیڈرشپ ہے، جو عوام جس کی بات سنتے ہیں، اس کو عوام کے ساتھ انٹریکشن کرنے دیا جائے، اس سے جذبات کو قابو میں کیا جا سکے گا۔ لیکن جن طاقتوں کا یہ خیال ہے کہ حالات کو زیادہ سے زیادہ خراب کیا جائے تاکہ ان خراب حالات سے فائدہ اٹھا کر
जमहूरियत का बिस्तरा गोल किया जाए और निगरान का जो दौरानिया है उसको तवालत देकर अपने इख्तियारात का जो मज़ा है वो हासिल किया जाए। ये दो इस वक्त ताकतें मद्दे मुकाबिल हैं। तो लेट्स सी, देखते हैं क्या डेवलपमेंट होंगी, आपको आगाह करते रहेंगे। आज तक के लिए इतना ही। खालिद जमील को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।